पंजाब में अंधे कत्ल की रिकॉर्ड वारदातें, एक साल में 564 अफराद को मौत के घाट उतारा गया। लाहौर में सबसे ज्यादा 107 अफराद की जान गई। ठोकर नियाज बेग में अमीर बालाज की नमाज जनाजा अदा कर दी गई है। जनाजा घर में ही पढ़ाया गया। अहले इलाका की बड़ी तादाद में शिरकत। टीपू ट्रक्का वाला के बेटे अमीर बालाज को गुज़श्ता रोज शादी की तकरीब में गोलियां मारी गईं। मकतूल के भाई मसद की मौदियत में मुकदमा दर्ज कर लिया गया। गोगी भट्ट और टीफी भट्ट नामजद। टीम ने, CNW ने, हेल्थ डिपार्टमेंट ने, इस हॉस्पिटल ने मिल के इन्होंने काम किया है। मंसूर कादिर साहब रोज़ यहाँ पे आते थे। उनकी बड़ी इसमें काविश है इस हॉस्पिटल की कंप्लीशन में। ऑल्दो इनका महकमा नहीं था, लेकिन दिन में 2-2 दफ़ा ये विज़िट करते थे आके। मोहसिन नकवी का दुखी इंसानियत की खिदमत का मिशन। सर्विसेज अस्पताल 64 बर्थ के बाद स्टेट ऑफ द आर्ट अस्पताल बन गया। वज़ीर आला ने सिर्फ 4.5 माह में कारनामा कर दिखाया। सर्विसेज अस्पताल का सर्जिकल ब्लॉक, मेडिकल ब्लॉक और एडमिन ब्लॉक अपग्रेड। मोहसिन नकवी का इफ्तिताह के बाद अस्पताल का दौरा, तिबी सहूलियात का जायजा लिया। नर्सिंग काउंटर्स और डॉक्टर्स रूम्स भी देखे। तमाम ऑपरेशन थिएटर्स जल्द ऑपरेशनल करने की हदायत। कहा अब सबका बेहतरीन इलाज होगा। निगरान हुकूमत का शोबा सेहत में अहम इकदाम। टीचिंग अस्पतालों में इंतहाई निगहदाश्त वार्ड्स की गुंजाइश बढ़ाने का फैसला। 86 करोड़ रुपए से वेंटिलेटर्स खरीदे जाएंगे। टीचिंग अस्पतालों की रिवैम्पिंग से ICUs की गुंजाइश भी बढ़ेगी। दस साल से खस्ताहाल मेट्रो बस की सुनी गई। निगरान हुकूमत से 1 अरब 12 करोड़ की सप्लीमेंट्री ग्रांट मंजूर। मेट्रो बस ट्रैक और स्टेशन की तामीर व मरम्मत होगी। टीपा को चोकिंग पॉइंट्स की तामीर व बहाली और री मॉडलिंग के लिए 29 करोड़ मिल गए। निश्तर चौक समेत 7 मुकामात पे रीडिजाइन होंगे। उधर बंद रोड कंट्रोल एक्सेस कॉरिडोर प्रोजेक्ट का फेज 2 सुस्त रवि का शिकार। तकमील के लिए मजीद 2 माह दरकार होंगे। फेज 1 100 दिन में मुकम्मल हुआ था। माली साल 24 और 25 के बजट की तैयारियां। PND बोर्ड को सूबाई महकमों से पहला ड्राफ्ट मौसूल। लाहौर समेत पंजाब की 7000 से ज्यादा स्कीमें शामिल। 8 खरब से ज्यादा की डिमांड। पंजाब का बजट 15 मार्च को पेश किया जाएगा। उधर पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन के लिए 1.5 अरब रुपए जारी। मौसम स्पीड का एक के बाद एक मंसूबा। गुज्जर कॉलोनी के बाद चाइना स्कीम में भी बायोगैस प्लांट लगेगा। इलाके से गोबर का खात्मा होगा। फुजला ठिकाने लगेगा। गैस बनेगी। काश्तकारों को सस्ती खाद मिलेगी। पंजाब पावर डेवलपमेंट कंपनी ने सर्वे मुकम्मल कर लिया। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश। ठंडी हवाओं ने मौसम दिल फरेब बना दिया। सुबह सवेरे बारिश के तड़के ने सर्दी का एहसास दिलाया। शाम में सर्द हवाओं ने मौसम को मजीद सर्द बना दिया। मैट्रिक के इम्तिहानात 1 मार्च से शुरू। इम्तिहानी अमले की तरबियती वर्कशॉप का कल से आगाज। 9वीं और 10वीं के 5 लाख के करीब बच्चे इम्तिहान देंगे। उर्दू मीडियम की ऑप्शन खत्म। आइंदा साल मैट्रिक का इम्तिहान इंग्लिश में होगा। 2026 से FA भी इंग्लिश मीडियम हो जाएगा। सरकारी स्कूलों में 1ली से 8वीं तक निसाबी कुतुब पहले ही इंग्लिश मीडियम की जा चुकी हैं। नई पॉलिसी की बाकायदा मंजूरी PBCC के इजलास में दी जाएगी। न्यू मजहंग के रिहायशियों का गैस की बंदिश के खिलाफ एहतजाज। महंगी LPG और लकड़ियां खरीदने पर मजबूर। मकीनों की SNGPL के खिलाफ नारेबाजी। इलाके की गैस फौरी बहाल करने का मुतालबा। रेलवे वर्कशॉप रोड मुगलपुरा का इलाका कचरा कुंडी बन गया। कचरे को आग लगाना मामूल। दिल्लू खुर्द का खुला नाला भी अजियत बन गया। ताफून के बायस मकीनों को सांस लेने में दुश्वारी। हाकिम टाउन की रिहायशी बुनियादी सहूलियात से महरूम। टूटी सड़कों और सीवरेज के नाकिस सिस्टम से आजिज आ गए। उधर धर्मपुरा फाटक रोड टूट फूट चुका। नई गाड़ियां भी खटारा बनने लगी। शहरियों का सड़क की फौरी तामीर का मुतालिबा। कब्जा माफिया ने शहर की सड़कों पर दोबारा पंजे गाड़ लिए। हाल रोड, फिरोजपुर रोड, अल्लामा इकबाल टाउन, तुजाबजात का गढ़। जगह जगह गैर कानूनी ठेले लगे। जिसका जहां जी चाहता है पार्किंग बना लेता है। ट्रैफिक जैम आम हो गया। इंतजामिया ने चंद रोज कबल तुजाबजात के खिलाफ मेगा ऑपरेशन किया था। माफिया फिर से वापस आ गया।
حمزہ ٹاؤن سب ڈویژن کا بجلی چوروں کے خلاف کریک ڈاؤن، حق نواز کالونی میں بجلی چوری کا نیٹ ورک پکڑا گیا، زیر زمین تار بچھا کر بجلی چوری کی جا رہی تھی۔ ایس ٹی او طاہر ستار نے 3 افراد کے خلاف مقدمہ درج کروا دیا۔ فوڈ اتھارٹی کی کارروائی، ملتان روڈ پر 26 فوڈ پوائنٹس کی چیکنگ، 13 پوائنٹ کو 4 لاکھ سے زائد کے جرمانے عائد، 11 کو اصلاحی نوٹس جاری۔ ادھر اینٹی سمگلنگ آرگنائزیشن کی مانگا منڈی اور ملتان روڈ پر کارروائی، ایرانی سمگل شدہ 700 سکمڈ دودھ اور سیب بھی پکڑے گئے۔ لاہور ریلوے اسٹیشن کے سیکیورٹی کیمرے خراب، 47 میں سے 30 کیمرے بند، 17 کیمروں کا بیک اپ ہی نہیں۔ داخلی اور خارجی راستوں پر لگے واک تھرو گیٹ جواب دے گئے۔ مسافروں کے سامان کی چیکنگ کا بھی کوئی نظام نہیں، مسافروں کی زندگی داؤ پر لگ گئی۔ شہباز شریف سے نومنتخب اراکین اسمبلی کی ملاقات، این نے 12 کوستان سے محمد ادریس، پی پی 242 بہاول نگر سے کاشف نوید نون لیگ میں شامل، دونوں آزاد اراکین شہباز شریف سے الگ الگ ملے۔ نامزد وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس، چیف سیکرٹری زاہد اختر زمان اور آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی امن و امان پر بریفنگ۔ محکمہ صحت، تعلیم، ہاؤسنگ، کمیونیکیشن اینڈ ورکس کے سیکرٹریز شریک ہوئے۔ پرویز رشید، مریم اورنگزیب، خواجہ عمران نذیر، عطا اللہ تارڑ کی شرکت۔ پیپلز پارٹی کا لاہور میں پارٹی کی تنظیم نو کا فیصلہ، پارٹی کو پنجاب بھر میں وارڈ اور یونین کونسل کی سطح پر مضبوط بنایا جائے گا۔ پیپلز پارٹی جنوبی پنجاب کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس، مخدوم سید احمد محمود نے صدارت کی، علی حیدر گیلانی، قاضی احمد سعید، اقبال سراج اور کامران عبداللہ شریک ہوئے۔ صوبائی وزیر اظفر علی ناصر کی ہیٹرک، چیئرمین سی بی ڈی بن گئے، انہیں حال ہی میں چیئرمین روڈا کا عہدہ بھی ملا، کابینہ نے باقاعدہ منظوری دے دی۔ آئی جی پنجاب عثمان انور کا جلو موڑ کا دورہ، ٹرانسجینڈرز کے لیے تعمیر کی گئی تحفظ درسگاہ کا معائنہ کیا۔ اے ایس پی شہربانو نقوی نے تحفظ درسگاہ پروجیکٹ پر بریفنگ دی۔ آئی جی پنجاب نے کہا کہ تحفظ درسگاہ میں ٹرانسجینڈرز بچوں کو محفوظ ترین ماحول فراہم کیا جائے گا۔ ماڈل ٹاؤن کچہری کو سب ڈویژن بنانے کا تنازع، پنجاب بار کی صوبے بھر میں مکمل ہڑتال کی کال۔ وائس چیئرمین پنجاب بار کونسل کامران بشیر کہتے ہیں نوٹیفیکیشن کی واپسی تک وکلا عدالتوں میں پیش نہیں ہوں گے۔ ہڑتال کے باعث ہزاروں کیس التوا کا شکار ہیں، سائلین دربدر ہیں۔ ٹھوکر نیاز بیگ میں امیر بالاج کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی ہے، جنازہ گھر میں ہی پڑھایا گیا۔ اہل علاقہ کی بڑی تعداد میں شرکت۔ ٹیپو ٹرکا والا کے بیٹے امیر بالاج کو گزشتہ روز شادی کی تقریب میں گولیاں ماری گئیں۔ مقتول کے بھائی مصعب کی مدیت میں مقدمہ درج کر لیا گیا، گوگی بٹ اور تیفی بٹ نامزد۔ ہاؤسنگ سوسائٹیز کا ریکارڈ، ڈیجیٹل پلاٹ کا انتقال ہوا آسان، محکمہ کوآپریٹو کی 176 سوسائٹیز میں سے 50 کا ریکارڈ آن لائن ہو گیا۔ جائیداد کا انتقال نادرا اور پلس سے منسلک، تصویر اور انگوٹھے سے تصدیق ہوگی۔ لیسکو میں ای بلنگ منصوبے پر کام کا آغاز، صارفین کو بجلی کے بلوں کا لنک بھجوایا جائے گا، ویب سائٹ پر ای بلنگ کا علیحدہ لنک متعارف۔ چیف ایگزیکٹو انجینئر لیسکو کی زیر صدارت اجلاس، شاہد حیدر نے میٹیریل مینجمنٹ کی کارکردگی کو سراہا۔ آئی جی گلگت بلتستان افضل محمود بٹ کا پنجاب سیف سٹیز اتھارٹی کا دورہ، چیف آپریٹنگ آفیسر مستنصر فیروز نے شعبہ جات کا بتایا، آپریشن اینڈ مانیٹرنگ سینٹر سے شہر کی صورتحال کا جائزہ لیا۔ ہائی کورٹ بار میں 3 روزہ کتاب میلہ، قانون، تاریخ، مذہب سمیت مختلف موضوعات کی 50,000 سے زائد کتابیں پیش۔ ڈپٹی اٹارنی جنرل اسد علی باجوہ کا بھی سٹالز کا دورہ، صدر ہائی کورٹ بار اشتیاق خان، ربیہ باجوہ، سماحت رضوی سمیت دیگر شخصیات کی شرکت۔ پرائیویٹ میڈیکل کالجز میں سینٹرلائزڈ داخلے مکمل، 49 میں سے 2 پرائیویٹ میڈیکل اور ڈینٹل کالجز نے سینٹرلائزڈ پالیسی کو تسلیم نہ کیا۔ عذرا ناہید میڈیکل اور عذرا ناہید ڈینٹل کالج شامل، دونوں کالجز کے 151 طلباء کو دیگر کالجز میں ایڈجسٹ کر دیا گیا۔
बायो रिस्क मैनेजमेंट के उन्वान से 5 रोज़ा तरबीती वर्कशॉप, तशखीसी लेबॉर्ट्री में तरबियत का एहतमाम। पंजाब भर से 22 अफसरान को तरबियत दी गई। डायरेक्टर जनरल रिसर्च डॉक्टर सज्जाद हुसैन मेहमान खुसूसी थे। अमेरिकन लाइसेफ स्कूल का स्टेम म्यूजिकल फेस्टा, तुलबा ने साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग, आर्ट्स के नमूने पेश किए। म्यूजिक लवर्स ने गीत भी सुनाए। बच्चों को सकाफती अक़दार से रोशनास कराने का मिशन। चिल्ड्रन लाइब्रेरी कॉम्प्लेक्स और दस्तकारी दफ्तरान में मुआहदा तय पा गया, जबकि फरहान इजहार और मुनीबा खावर ने दस्तखत किए। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के मामलात काबीना डिवीजन को मुंतकिल। पीसीबी बराह रास्त वज़ीर आज़म ऑफिस के मातहत काम करेगा। किसी वजारत को जवाबदेह नहीं होगा। सेक्रेटरी IPCB बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के रुकन नहीं रहेंगे। PCB लाहौर रीजन सीनियर इंटर डिस्ट्रिक्ट ट्रायल्स खत्म। अलीगढ़ ग्राउंड पर ट्रायल हुए। लाहौर वेस्ट जोन से मुल्हिका क्लब्स के 250 से ज़ायद खिलाड़ियों की शिरकत। साबिक टेस्ट क्रिकेटर वजाहतुल्लाह वास्ती सिलेक्शन कमेटी के सरबराह हैं।